बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ भट्ट ऑफिशियल। आज बहुत सी खबरें हैं, बल्कि यूं कहिए कि एक दफ्तर खुला पड़ा है खबरों का। मैं कोशिश करूंगा कि जुज़वन इंतहाई इख्तिसार के साथ सब पर अपनी राय देता जाऊं और उतना ही कलाम करूं जितना जरूरी हो किसी मौजू पर। सबसे पहले जो मौजू मैं लेना चाहता हूं वो है एक खतून शमा जुनिंजो। एक बात तयशुदा है कि शमा जुनिंजो एक मशकूक किरदार है। इजराइल के साथ उसके ताल्लुकात वो हैं। जब मैं कहूंगा वो हैं तो इसका मतलब है वो हैं। भाई ताल्लुकात तो अबू धाबी के भी मौजूद हैं, ताल्लुकात तो सऊदी अरेबिया के भी मौजूद हैं, ताल्लुकात तो और भी मुस्लिम ममालिक के मौजूद हैं। तो अगर एक खतून ने ताल्लुक कायम कर लिए हुए हैं तो कोई ऐसे अचंभे वाली बात नहीं। हाँ, इजराइल को तस्लीम करने का जहां तक ताल्लुक है, अगर इस राह पे कोई चले तो उसकी मजम्मत तो जरूर करनी चाहिए, क्योंकि ये खातून उस लॉबी का हिस्सा है जो इजराइल को तस्लीम करने पर जोर देती है। यहां तक काफी। अब आपने देखा कि अमेरिका का विजिट, मैं अमेरिका के विजिट पे भी बात करूंगा कि ये विजिट है क्या। ये शायद आपको किसी और ने ना बताया हो नाज़रीन इकराम, मैं आपको बताऊंगा ये विजिट है क्या, और इस चैलेंज के साथ बताऊंगा कि कोई इससे दलील के साथ मुझे इनकार करके दिखाए। ये खातून जिसे ख्वाजा आसिफ के पीछे बैठा हुआ सबने देखा, और जब किसी ने पिन पॉइंट किया यहां से, ये तो वही खातून है जो इजरायली लॉबी के लिए काम करती है। और ख्वाजा आसिफ से पूछा गया तो उसने कहा जी मैं तो जानते नहीं हूं, मुझे तो पता ही नहीं, ना वफद में इसका नाम है और ना मैंने कभी इसके साथ कोई मेरी अलैक्स हुई है। और जरा गौर कीजिए नाज़रीन इकराम, ये है वजीरे दिफा, है जेली, लेकिन आपके लिए और मेरे लिए शर्म का बायस तो है। किस किस जगह पे शर्मिंदगी का बायस बन रहा है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। नाज़रीन इकराम, इस खतून का ट्वीट जरा आप पढ़ें। ये कहता है कि मैं उसे जानता नहीं हूं, मुझे पता ही नहीं कि मेरे पीछे क्यों बिठा दी गई। वो खातून कहती है, जरा गौर फरमाइए अपने ट्वीट में, ख्वाजा आसिफ की तकरीर के बाद हमने मिलकर चाय पी, यानी ख्वाजा आसिफ के साथ चाय पी, गाड़ी के इंतजार में 40 मिनट तक साथ बैठे रहे, दोबारा तस्वीरें ली और एक ही कार में वापस होटल भी आए। ख्वाजा साहब कार में पीछे मेरे साथ बैठे हुए थे। वजीर आजम की तारीखी तकरीर सिर्फ मेरी लिखी हुई नहीं थी, हम सब लोगों ने, यानी जो टीम है उसने मिलकर लिखी थी। शमा जुनिंजो, जरा गौर कीजिए नाज़रीन इकराम। और फिर तस्वीर आप देख लिया, अब तो तस्वीर नशर है, जरा देखिएगा जरूर कितने खुशगवार मूड के अंदर ये शहबाज शरीफ गुफ्तगू कर रहा है उस खातून के साथ, और कितनी अपनाइयत के साथ देख रहा है, और साथ नीम ताबेदारी के साथ ख्वाजा आसिफ, इसी शमा जुनिंजो। फिर आप ये देखिए कि ये कोई जाली तस्वीर नहीं, ओन करते हैं कि ये तस्वीर हमारी है। शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ और ये शमा जुनिंजो, ये इकट्ठे खुशगप्पियों में मसरूफ, और बेहयाई का ये आलम है। इन्हें ये भी इल्म नहीं कि अब झूठ बोलना बहुत मुश्किल हो चुका है, लेकिन इल्लत नहीं जाती, इन्हें इल्लत है झूठ बोलने। देखिए अल्लाह की तरफ से क्या मार पड़ी है इन्हें। ये अमेरिका का दौरा करके आए हैं और पाकिस्तान के अंदर अजीब तराने लगे हुए हैं, आपे से बाहर हो बगले में जा रहे हैं। और नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा कि मैंने पिछले 3 वीडियोस में कहा है कि अगर ये अमेरिकन दौरा पाकिस्तान या पाकिस्तानी अवाम के हक में होता तो मैं सबसे पहला शख्स होता जो इसके मुस्बत पहलुओं को आपके सामने में पेश करता। लेकिन ये इतना खौफनाक दौरा है जिसका मैं आपको चल के जब इस मौजू की तरफ आऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा। अभी शमा जुनिंजो सफर किया इन्होंने एक ही जहाज के अंदर, रिहाइश पजीर हुए एक ही, पता नहीं 7 स्टार के 11 स्टार होटल के अंदर, इकट्ठे गाड़ियों में सफर करते रहे। फिर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में, वो ये कोई आरफ लोहार का थिएटर है कि जहां जिसका जी चाहे अंदर टिकट लेकर चला जाए या बगैर टिकट चला जाए। ये जनरल असेंबली का इजलास था अक़वाम मुत्तहिदा, उसमें हर सीट पे लिखा होता है, पहले से तय होता है किसने किस सीट पर नशिस्त आरा होना। इतना ही काफी, बाकी मैं आप पे छोड़ता हूं, जरा सूरत हाल का जायजा ले। इन्हें पहचाने नाज़रीन इकराम जो लोग आप पर मुसल्लत कर दिए गए। अगले मौजू की तरफ आ रही है, वो ख्वाजा आसिफ के बारे में है जिसने मेहदी हसन को इंटरव्यू दिया है। बंदा पूछे, और खुदा के बंदे, ये तो इसी तरह है कि किसी बंदे ने 6 जमातें भी ना पास की हो और वो CSS का इम्तिहान पास करने के बाद जो बोर्ड इंटरव्यू लेने के लिए बैठता है वहां चला जाए जी मैं लगड़ा जी ASP या AC लाओ मेरा इंटरव्यू। अंदाजा कर ले, वो एक शख्स बैठा हुआ है, पढ़ा लिखा है, आलम फाजल आदमी। ये लोग जब किसी का इंटरव्यू करने के लिए बैठते हैं तो ये उस हद तक वर्किंग करते हैं कि बस
लफ्ज नहीं मिलते कि उनकी तैयारी का नक्शा आपके सामने मैं खींच सकूं। वहां बैठ के ये जाहिल आदमी क्लर्क, मैं बार बार आपसे कहता चला, और एक बात मैं साथ कहता हूं कि ये क्लर्क होना कोई जुर्म नहीं है। और भाई क्लर्क से बंदा जो है, मैंने देखा है क्लर्क से लोग जो है मैनेजर बनते हैं, एरिया मैनेजर होते हैं, फिर वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं, बैंक्स के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं, तरक्की चलती है, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन इसकी क्लर्काना जहनियत अभी तक बाकी है। जब ये गुफ्तगू करता है, इसका लहजा देखा है, बिगड़ा हुआ दहन, गलीज जुमले, इंतहाई समाखराश लहजा, कचरा, बदयानत और परले दर्जे का बाजारू। वो बैठा हुआ है मेहदी हसन के साथ इंटरव्यू देने के लिए। और एक सवाल, मैं बाकी बात नहीं कर, एक सवाल उसने कहा, जी आप कहते हैं कि इमरान खान का ये जो अकाउंट है एक्स, वो भारतीय एजेंसी रॉ चलाती है। उसने कहा कोई जवाब नहीं था। उसने 6 दफा पूछा, कहता क्या है, पता तो मुझे है लेकिन मैं पब्लिकली इस पर कोई हाँ या ना नहीं करनी चाहता। जरा अंदाजा की, जो रंग उड़ा हुआ है, होंठ डिंगे फिंगे हुए हैं, आंखों के अंदर चोरी है, यारी और मकारी, और चेहरे के ऊपर जिस तरह बंदा कोई चोर चोरी करते हुए एन मौके पे पकड़ा जाए तो जो उसकी हालत होती है, वो हालत उसके पूरे जिस्म की और चेहरे थू थू सारी आवाम कर रही। यानी वो इंटरव्यू देकर पाकिस्तान की जो जेली सी इज्जत बनने लगी थी, उसका भी बेड़ा करा करते। अब मैं कहता हूँ कि आसमानों पर फैसले और हो रहे हो, नीचे फैसले कोई और, इरादे कुछ और हो। ये अपनी तरफ से बाइज्जत बन गए थे, हर कदम पर बेइज्जती का इनका सामान हुआ है। नाज़रीन इकराम, इससे पहले कि मैं अगले मौज़ूआत की तरफ जाऊं, ये जरा जरूर सुनिए। नाज़रीन इकराम, आप तो सिर्फ ये सुनना चाहते हैं कि इमरान खान का जेल में हाल क्या है, इमरान खान कब रिहा हो रहा है। जेल में अल्लाह उसे सलामत रखे, वो कायम दायम है। रिहा कब हो रहा है, उसकी रिहाई को कोई नहीं रोक सकता। नाज़रीन इकराम, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ अनकरीब रिहाई होने वाली है, लेकिन ये बता नहीं सकता कि कैसे। आफाक से सदाएं आ रही है, दरो दीवार पे मुझे नविश्ता दिखाई दे रहा है, रिहाई हो जाए। लेकिन ये मौजूआत जिन्हें मैं छेड़ता हूं, कभी कभार सुन लिया कीजिए। जब भी कोई इल्मी मौजू पर मैं बात करता हूं, उसकी व्यूअरशिप ऐसे करके जमीन पर गिर, ऐसे ना किया कीजिए। जरा सुनिए, ये जो दौरा हुआ है, ये अमेरिकन दौरा, सबसे पहली बात, जो बात कहूंगा वो मैं मुकम्मल जिम्मेदारी से कहूंगा। कोई बात मेरी झूठ हो, उसके बाद मेरा चैनल मत देखिए। झूठे आदमी का तो मुंह नहीं लगाना चाहिए जाके बंदा सामने बैठ के उसका चैनल देखे। नाज़रीन इकराम, ये विजिट जिसे ये दौरा कहते हैं, अमेरिका का दौरा, ये कोई स्टेट विजिट नहीं, पहली बात। सेकंडली, आपने गौर किया होगा कि जब ये शहबाज शरीफ वहां पहुंचा है, उसे लेने कोई दफ्तर हारजा का कोई तीसरे दर्जे का मुलाजिम भी नहीं गया, एक फौजी अफसर गया था, क्योंकि मामला फौजी था। एक्चुअली बुलवाया गया था जनरल आसिम मुनीर को। मैं सीधी बात आपको बता दूं, एक मुलाकात पहले हो चुकी थी, उसमें जो कुछ तय पाया है वो मैं आपको बता देता हूं। इजराइल को तस्लीम किया जाएगा अनकरीब, अब्राहिम अकार्ड पे ये दस्तखत करेंगे अनकरीब। बाकी इसके मदरजात, इसके पॉइंट्स, वो मैं आपके सामने साथ साथ रखता चला जाता। बुलवाया गया था जनरल आसिम मुनीर को, क्योंकि वो समझते हैं कि सारा मामला जनरल आसिम मुनीर के हाथ में है, वही करता धरता है, इनकी औकात कोई नहीं। सबको पता है कि इन्हें 70-70 हजार वोटों से हारे हुए ये सारे के सारे लोग मिलके इन्हें पार्लियामेंट बना दी गई है, कोई हैसियत नहीं इनकी। ये छड़ी के इशारे पर उठते और बैठते हैं। फिर आप मुझसे सवाल कर सकते हैं कि अगर ऐसी बात है तो ये शहबाज शरीफ को क्यों बुलाया था। ये परसों के वीडियो में मैंने कहा था कि अब होशियार रहिए, तैयार रहिए। मेरे पिछले व्लॉग का मौजू था, हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां की हो, और साथ ही मैंने डिटेल में जाकर बताया था कि एक नई जंग मुसल्लत करने जा रहा है अफगानिस्तान पर अमेरिका। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह उभरता हुआ चीन की असरासा संतों पे नजर रखना, उसके एटमी प्रोग्राम पर नजर रखना, वो और क्या क्या एटमी किस नौयत के औजार, हथियार और मिसाइल बना रहा है, उस पर नजर रखना। उसके लिए उसे बगराम चाहिए, और बगराम वो अकेला नहीं ले सकता जब तक पाकिस्तानी फौज उसके साथ न हो। वो जो मुआहदा करना था जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ, चूंकि वहां गारंटी चाहिए थी, कुछ सिविल गवर्नमेंट भी साथ है, तो इसे बतौर हाशिया के गवाह के साथ लेकर गए थे। ये कोई स्टेट विजिट नहीं था। स्टेट विजिट वो होता है जिसमें बाकायदा तौर पे पहले से एजेंडा तय होता है और वो मुश्तहिर किया जाता है। और आपने अक्सर देखा होगा कि जब मुज़ाकरात हो चुके हैं व्हाइट हाउस के अंदर, तो फिर प्रेसिडेंट आता है और साथ प्राइम मिनिस्टर आता है, दोनों मुश्तरका एलामिया जारी कर, और उसके बाद घरों घरी चले जाते हैं, पूरी दुनिया को पता चल जाता है। लेकिन ये उस वक्त होता है जब कोई
सरकारी दौरे पे, जिसे स्टेट विजिट कहते हैं, ये गाड़ियां वाड़ियां तो वैसे भी देते, वो ऐसी कौन सी बात है, लेकिन इट वॉज नॉट स्टेट विजिट 100%, जो आपसे कहूंगा मुकम्मल जिम्मेदारी से। और ये दौरा मैं पहले भी कह चुका हूं, और जो मैं कह चुका हूं वो सारी दुनिया कहेगी। नाज़रीन कराम, ये मैं कह रहा हूं, मैंने हाथ उठाकर कहा था कि इसकी कोई हैसियत ही नहीं, अहमियत ही कोई नहीं। मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए तो दरकिनार, मुल्क और कौम के लिए नई बर्बादियों का सामान लेकर आएगा ये दौरा जो किया। अब शहबाज शरीफ लंदन पहुंच गए, वहां लोग भी पहुंच गए हैं, चोर चोर सारा टब्बर चोर, वो भी पहुंच गए। चले जा भाई, उठे बैठो, अगली बातें करो। तो ये जो तबसरे हो रहे थे कि आसिम मुनीर, देखे मैंने लोगों को ये कहते भी देखा है, अच्छे वाले लोगों को। मैं उस वक्त भी हैरान हो रहा था इनकी अक्ल को क्या हो गया कि जी आसिम मुनीर सिर्फ इसलिए साथ गए हैं कि वो नजर रख सके शहबाज शरीफ पे, कि कहीं कोई मेरी प्रमोशन के खिलाफ वहां से कोई सर्टिफिकेट न ले ले। ओह अल्लाह के बंदो, ओ इसे तो बुलाया नहीं गया था, इसे कान से पकड़कर जनरल आसिम मुनीर ले गया है पेंटागन के कहने पर, क्योंकि मामला फौजी नौइयत का है। अमेरिका को सिर्फ उसके लिए सिविल सो कॉल्ड हुकूमत की तायद और हमायत भी दिखानी थी अपने निजाम को ना, इसलिए ये है सारा। बर्बादी के सारे सामान आपको नजर आना शुरू हो जाएंगे। अब मुझे तो याद रखिएगा कि बहुत पहले मैंने आपको ये इत्तला कर दी थी नाज़रीन कराम, इसलिए हर खबर पे नजर रखिए। पाकिस्तान इंतहाई नाजुक सूरत हाल का शिकार है, इंतहाई नाजुक दौर से गुजर रहा है। अगर आपने खामोश रहने की ठान रखी है तो ठीक है, खामोश रहे, लेकिन नजर जरूर रखें। एक और बात आपको मैं बताता चलूं, वो भी ज़हन में रखिएगा। ये जो सारी बातें हो रही है ना कि एक्सटेंशन के लिए या तवातर के लिए या नई तकर्री के लिए जनरल आसिम मुनीर को इनकी हमायत, किसी को हमायत की कोई जरूरत नहीं है, वो काफी है। ही इज सफिशिएंट फॉर हिमसेल्फ। इनकी क्या औकात है कि इनसे वो जो चाहेगा वो कर लेगा, एक्सटेंशन हो जाएगी, ले लेगा। वहां अगर फौज का दबाव हुआ कि ना जी एक्सटेंशन ना ले, आप उनका अपने अंदर का निजाम कहे, तो फिर एक अलग बात। इनसे पूछने की कोई जरूरत नहीं, ना इस पार्लियामेंट की जरूरत है, ये पार्लियामेंट है ही नहीं। इसलिए जब भी कोई ये कहे कि बहुत बड़ा तनाजा है जी, पता नहीं नवाज शरीफ भाग गया है, वो नहीं चाहता कि मैं एक्सटेंशन दूं, ये छोड़े इन सारी बातों, इनमें कोई सच्चाई नहीं पाई जाती। सच्चाई ये है कि मैंने बताया था आपको आज से 1.5 महीना पहले कि भाई हमने देखा है जनरल ज़ियाउल हक सदर पाकिस्तान भी है और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी है। अब सदर पाकिस्तान जो है एक्सटेंशन देता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, अब खुद वो अपने आप को हमारी आंखों के सामने एक्सटेंशन देता रहे जनाब वाला कि मैं बतौर सदर पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक को 3 साल की एक्सटेंशन देता हूं। तो ये भी वही है, ये भी मामला वही है, जनरल ज़ियाउल हक वाला है। इसलिए कतई तौर पे कोई जरूरत नहीं है किसी से पूछने, इस बहस में आपको पढ़ लेनी चाहिए। यहाँ सवालात कुछ और, मामलात कुछ और हैं जनाब। नाज़रीन कराम जरा गौर से देखिए, वो तस्वीर असल तस्वीर है जिसमें जनरल आसिम मुनीर डोनाल्ड ट्रंप को वो मादनियात दिखा रहे हैं, जो मादनियात केपीके और बलूचिस्तान से, बिलखसूस बलूचिस्तान से उन्हें दस्तयाब हो सके। ये बात पहले भी हो चुकी है, पहले भी याद है आपको कि मैंने इस पे वीडियो की, बार बार बताना पड़ता है कि मैंने वीडियो की कि जनाब ये असल झगड़ा जो है, अब वो खवानीन और सरदार नहीं रहे, उनके हाथों से सियासत निकल चुकी है। अब पढ़ी लिखी नौजवान नस्ल उसने मामला संभाल लिए हैं और वो अपने खित्ते, अपनी जमीन और जमीन में पाए जाने वाले खजानों की हिफाजत पे उतर है। सारी लड़ाई ये है नाज़रीन। और यहाँ फिर अमेरिका को दावत दी गई। ये पिछली दफा भी आपको याद होगा जब जनरल आसिम मुनीर पहले भी मिलकर आए थे, उस वक्त भी मैंने कहा था कि अमेरिका की नजर मादनियात पर है। अमेरिका को इन्होंने दावत दी है कि आए जनाब, इसके हमारे जो है ना सारे पाकिस्तान, सारे मुल्क के अंदर मादनियात तलाश करें। और इस दफा तो वो वहां लेकर भी चले गए। ऐसा पत्थर भी पाया जाता है, ये मैं आपको बता रहा हूं कि पत्थर के ऊपर आप लोहा रखे, लोहा पिघल के नीचे गिरना शुरू हो जाता, जैसे मोमबत्ती पिघलती है। ऐसे ऐसे लालो जवाहर और नगीने हैं केपीके और बलूचिस्तान में, गैसेस हैं, तांबा है, सोना है, यानी आप नाम ले लें किसी जिन्स का, अल्लाह तबारक व तआला ने वो अता कर रखी है इन दोनों सूबों की जमीनों को। वहां भी लड़ाई देखिए, कार्ल मार्क्स ने कहा था कि जब भी कोई युद्ध और लड़ाई हो, कोशिश करो उसकी तहों के नीचे कोई मुआशी मुहर्रक तलाश करने का, आपको मुआशी मुहर्रक जरूर मिलेगा। ये स्पार्टा और यूनान की लड़ाई, हेलन ऑफ ट्रॉय, बज़ाहिर जो है वो हेलन की लड़ाई, हेलन की लड़ाई नहीं थी, वो उसकी तय में भी मुआशी मामला था। और यहां भी बलूचिस्तान और केपीके में जो लड़ाई जारी है, आज क्या हुआ है,
ناظرین اکرام، آپ کو میں کہتا چلا رہا ہوں کہ یہ بہت کم بتاتے ہیں آپ کو. میں آپ کو بتاتا چلا رہا ہوں کہ جنوبی اضلاع 4-5 وہاں کنٹرول نہیں رہا، نہ پولیس کا نہ فوج کا. ہماری فوج کے جوان یہ اسلام آباد میں بیٹھے لوگوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے روز جان کی بازیاں ہار رہے ہیں. جوان اور افسران اب انہوں نے چھپانا شروع کر دیا ہے. پہلے کوئی ایک جوان جان کی بازی ہارتا تھا تو یہ دکھانے کے لیے، کیونکہ وہ اکا دکا واقعات ہوتے تھے نا، کہ دیکھیں جی ظالموں نے مار دیا پاک فوج کا ایک جوان، تو باقاعدہ طور پہ جھنڈے میں لپٹا ہوا اس کا تابوت دکھایا جاتا تھا، اس کے باپ کا انٹرویو کیا جاتا تھا، اس کے بچوں یا اس کی ماں اور بہن بھائیوں کا انٹرویو کیا جاتا تھا، جنہیں پہلے سکھایا جاتا تھا کہ آپ نے کہنا ہے کہ پاکستان پر ایک بیٹا نہیں 4 اور بھی قربان. یہ اسٹیریوٹائپ بیانات اب نہیں دکھاتے، کیونکہ اب کیجوالٹیز زیادہ ہو رہی ہیں ہمارے پاک فوج کے جوانوں کی اور افسران کی. یہ تو بتا دیا انہیں کہ لکی مروت سیکورٹی ٹھکانوں پہ حملہ ور ہوئے، باغی ناراض لوگ، تیرا کا رد عمل، وادی تیرا میں جو کچھ ہوا اس کا رد عمل. اور یاد رکھیے، مجھے نہیں پتا، لیکن چونکہ میں اسیس کر سکتا ہوں کہ یہ ایسے واقعات آپ کو اب پشاور تک پہنچتے دکھائی دیں گے، سنائی دیں گے. ناظرین اکرام، یہ کرم، یہ مہمند، یہ بجور، سب ایجنسیوں میں آہستہ آہستہ یہ آگ جنگل کی آگ کی طرح پھیلے. اور یہ میں پچھلے 9-10 مہینوں سے کہتا چلا رہا ہوں. میں جب بلوچستان پہ بات کرتا تھا، لوگ میرے ساتھی کہتے تھے آپ کیا ایسی صورتحال تو نہیں؟ مجھے علم تھا کہ صورتحال ویسی ہے. ISPR کا آپ نے وہ اسٹیٹمنٹ وہ سن لی ہوگی. لکی مروت میں 17 یعنی 17 بھارتی ایجنٹوں کو جہنم واصل کر دیا ہے ہم نے. خود نہیں بتایا کہ ہمارے کتنے جاں بحق ہوئے ہیں. تو یہ ساری صورتحال غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہے. یہ تو میں کہوں گا، یہ تو میں تختہ دار پہ مجھے لے جاؤ تو میں کہوں گا، نہیں چپ رہوں گا. میرا ملک ڈوب رہا ہے، میرا ملک ٹوٹ رہا ہے. ناظرین اکرام، عزت دار آدمی ہوں، غیرت مند آدمی ہوں، میں کیسے ٹوٹتا ہوا دیکھ سکتا ہوں؟ میں نے اپنی جوانی، اپنا لڑکپن، پورے رومانس، اس ملک سے رومانس میں جیلوں، قلعوں اور پھانسی کوٹڑی میں گزارا ہے. ناظرین اکرام، اس لیے جو مجھے تکلیف پہنچ سکتی ہے، جتنے برے پاکستان کو نقصان پہنچانے والے مجھے لگ سکتے ہیں، آپ کو نہیں لگے گے. بھیانک چہرے مجھے دکھائی دیتے ہیں ان کے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ انہیں کوئی غرض نہیں، نہ پاکستان سے، نہ پاکستانی عوام سے، نہ پاکستان کی سالمیت سے، نہ پاکستان کی بقا سے. یہ غائب ہو جانے والے ہیں. جنرل کیانی، جنرل فلاں، جنرل رحیل شریف، یہ کہاں نظر آئیں گے؟ رہ جائیں گے آپ اور میں. خاموشی بہت بڑا جرم بن چکی ہے. ناظرین اکرام، وہ دیکھیے بچی آئی تھی وہاں سے، بلوچستان سے. میں ان سے کہتا ہوں کہ میری بہنوں، میری بیٹیوں، ہم شرمندہ ہیں، میں آپ سے شرمندہ ہوں. وہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے اور میرا کلیجہ ابل کر میرے گلے میں اٹک گیا تھا، جب ایک بچی یہ کہہ رہی تھی کہ خدا کے لیے ہمیں لاش نہ دو، ہمیں وہ جگہ بتا دو جہاں ہڈیاں دفنائی ہے ان کی، ہمیں کوئی امید نہیں کہ وہ بچے ہوں گے. تو میرنگ بلوچ کو انہوں نے کہا تھا کہ خوش قسمت ہو تم، باپ کی قبر پہ جا کے رو تو لیتی ہو، ہمیں تو رونے کے لیے قبر بھی میسر نہیں، ہم سے تو وہ بھی چھین لیا گیا ہے حق. تو بچیاں چلی گئی واپس، خواتین چلی گئی واپس، تصویریں اپنے گمشدگان کی سینوں سے لگا کر چلی گئی. ہم شرمندہ ہیں بلوچستان والوں آپ سے. اور جو آج میں کہہ رہا ہوں پورا پنجاب یہی کہے گا. اب یہ پنجاب وہ پنجاب نہیں رہا، اب یہ باشعور پنجاب ہے. ان قریب آپ کو آوازیں آئے گی. جو میں کہہ رہا ہوں، جس دکھ کا اظہار کر رہا ہوں، سب کے منہ میں یہی زبان ہوگی بہت جلد. آپ تنہا نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے دکھ درد میں آپ کے ساتھ. اب تو AJ کے آزاد جموں کشمیر لے لو بھائی، کشمیر وہ مقبوضہ کشمیر. اب یہ بھی کہہ رہے ہیں ہماری جان چھوڑو. تنگ آئے ہوئے ہیں، وہ میدان میں نکلنے لگے ہیں. کیا جواز رہ گیا ہے آپ لوگوں کے پاس اب یہ کہنے کا کہ کشمیر آزاد کرو؟ کیا جواز رہ گیا کہ آپ کہیں جی استصواب رائے کراؤ، وہاں لوگ ووٹ سے، پرچی سے اپنی رائے کا اظہار کریں؟ آپ نے رائے کا اظہار کرنے دیا ہے کسی کو یہاں؟ جی ظلم بند کرو. کیا جو ظلم وہاں ہوتا ہے مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں پر، کیا آپ نے اس سے کم کیا ہے یہاں؟ یہ موجود ہے، کمنٹ موجود ہے مجھے کشمیر سے، سننے والا کہتا ہے، وہ کہتا ہے جی شکر ہے اللہ دا، ہم سلام کرتے ہیں شیخ عبداللہ کو جس نے پاکستان کے ساتھ ملنے سے رکاوٹ پیدا کر دی تھی. وہ کہتا ہے پہلے ہم شیخ عبداللہ کے خلاف تھے کہ اس نے کیا کیا، اب جا کے ہمیں سمجھ آئی ہے کہ اس مرد کلندر نے ٹھیک کیا تھا. اور ہم مقبوضہ کشمیر میں بیٹھ کے آپ کے لیے دعائیں کرتے، عمران خان کے لیے دعائیں کرتے. یہ تو حالت ہے. آزاد کشمیر بھی گیا، گلگت بلتستان میں وہ بھی صورتحال یہی. کہیں بھی نیک نام سے آپ کو نہیں پکارا جا رہا، سب شکوہ کر رہے ہیں آپ سے، گلہ کر رہے ہیں، نالا ہے، ناراض ہیں، بلکہ میں کہوں گا غضبناک ہیں.
تو یہ سب کچھ دیکھ کر پھر بھی آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، یہ ساتھ لیے پھر رہے ہیں آپ، یہ جوکرس آدمی، یہ شہباز شریف کو پڑھنے لگا آیت اتنی پڑھی جا رہی انگریزی، اسے اس کا انگریزی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ کسی نے کہا جی عمران خان ایسے ملتا ہے، وہ جوکروں کی طرح ایسے ایسے انگلیاں کر رہے ہیں، ایسے ایسے تھپکیاں دے رہا ہے، ایسے لگتا ہے کوئی پاگل ساتھ لے گئے ہوئے ہو، اور وہ بی وہ جو کونسل کے لائق نہیں ہے، مجھے قسم ہے مولا کریم، اتنی بڑی گالی ہمارے لیے پنجاب والوں کے لیے، آدھا پاکستان ہے اور یہ خاتون ہے کیا؟ چونکہ خاتون ہے، میں زبان بند رکھتا ہوں۔ ناز نخرا دیکھ لو روزمرہ کے حوالے سے، جھوٹ دیکھ لو، 114 اسکیمیں، ایک اسکیم بھی نہیں ہے، صرف ٹک ٹاکس۔ اور بیوروکریسی کے لوگ اتنے گھٹیا ہو چکے ہیں، اتنے یہ زوال اور انحطاط، وہ سارے سماج کو گھیر لیا اس نے، صرف اس لیے کہ ڈپٹی کمشنر میں ہی لگا رہوں۔ بڑھ بڑھ کے وہ کچھ کر رہے ہیں، تصویریں چھپا رہے ہیں، اشتہار چھپا رہے ہیں، یہ مریم نواز آ رہی ہے، یہ بینر لگے ہوئے ہیں، بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے، سکھایا جا رہا ہے کہ تم کہنا آپ ہمیں بہت اچھی لگتی ہو، کسی غریب کو کہنا کہ تو جا کے سر تے ہاتھ پھیری ہو رہے، کہیں تو سانو ماں لگنی ہے۔ یہ ڈرامے بند کرو اس ملک اور قوم کے ساتھ۔ میں بتاتا ہوں مریم نواز، میرا اللہ گواہ ہے، پنجاب کے 90% لوگ مذاق اڑاتے ہیں تمہارا مریم نواز۔ تو کہتے ہے کہ میں پنجاب کی محافظ ہوں، تو محافظ ہے، اللہ خیر کرے، تو اپنی بی بی حفاظت کر لے، وہ کافی ہے۔ میں ماں ہوں اور بی بی ماں بن جا کے بچیاں دی اپنے، باقی دنوں بخش، صرف ڈنڈا سوٹا یہ پولیس یہ کہاں تک چلے گا؟ مجھے بتایا باہر سے ایک دوست نے، اس نے کہا آپ فکر مت کریں، ایک ایک شخص کی تصویر ہم نے کمپیوٹر کے اوپر لگا دی، وہ فائل ہی ہم نے علیحدہ بنا لی، جو انگلی بھی اٹھاتا ہے اس کا بھی وہاں حساب کتاب کھول لیا ہم نے، اور وقت آنے پر وقت بہت برا رہا، کون کون بھاگو گے، کہاں کہاں بھاگو گے، حساب دینا پڑے گا۔ یہ تو گیا، یہ دورہ تو گیا، یہ دورہ گالی بن گیا، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ سعودی عربیہ کے ساتھ ان کا، وہ ایکچولی ابراہیم اکارڈ کیا ہے کہ جی اسماعیل علیہ السلام وہ بھی ابراہیم کے بیٹے تھے، اسحاق علیہ السلام بھی ابراہیم کے بیٹے تھے، آپ تو چچا زاد بھائی ہیں مسلمان اور یہودی، تو کیوں لڑتے رہے ہیں آپ؟ تاریخ میں بھی آئیں مل کر بھائیوں کی طرح زندگی گزارے، اسرائیل کو تسلیم کرے۔ لیکن یہ ہے سعودی عربیہ کے ذریعے تسلیم کروانے کا آغاز۔ اور دوسرا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آل سعود اندر سے پھٹی محمد بن سلیمان کو لائک نہیں کرتا۔ آپ کو پتا ہے کہ آتے ہی اس نے لوگوں کو پکڑ کر وہ بند کر دیا تھا، اٹھے ہیں وہ لوگ، سازش کر رہے ہیں وہ لوگ، اور اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے یہ سارا معاہدہ ہے جو مکے کی اور مدینے کی حفاظت کے لیے نہیں، فوج نہیں، آل سعود کے اقتدار کی حفاظت کا یہ معاہدہ ایک طرف، اور دوسری طرف ابراہیم اکارڈ اس کا حصہ بننے کا یہ آغاز ہے۔ اسرائیل کو تسلیم کریں گے، قائد اعظم محمد علی جناح نے لکھا تھا، فاؤنڈر آف پاکستان، حالانکہ بہت نستعلیق زبان تھی، بہت نستعلیق تحریر تھی ان کی، لیکن انہوں نے لکھا کہ حرامی بچے جیسا اس کا وجود ہے اس دھرتی پر، مشرق وسطیٰ میں انلیگل چائلڈ ہے یہ۔ تو لیاقت علی خان کو کہا گیا جی ہم آپ کو وہ کر دیں گے، اس نے کہا نہیں، کوئی دنیا کی ایسی دولت نہیں ہے، کوئی مقدار دولت کی ایسی نہیں ہے جو ہم سے ہمارا ایمان چھین سکے کہ ہم اس آپ کو تسلیم کریں، نہیں کریں گے۔ اور یہ راستے تلاش کر رہے ہیں کہ تسلیم کیا جائے، امریکہ کو خوش کیا جائے، یہ امریکہ کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہے۔ ناظرین اکرام، جو آج کہہ رہا ہوں کل وہ سب کہتے پائے جائیں گے، دیکھیے گا آپ، اٹھیے، روکیے انہیں ایک نئی جنگ میں ایندھن بننے سے۔ ان کا کیا جائے گا؟ یہ ماؤں کے بچے مروا دیں گے سرحدوں پر، 75,000 کیجولٹیز ہیں۔ یہ جنگ امریکن جنگ لڑی تھی، ہم نے روس کو توڑ دیا۔ روس کو توڑ دیا، کیا پایا جی آپ نے روس کو توڑ کے؟ جی دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو گیا پاکستان کے اندر۔ کدھر گئے وہ ڈالر جو سارے لیے تھے؟ کھا پی گئے آپس میں بانٹ کے، بھوک اور ننگ کا شکار کر کے رکھ دیا اس پوری قوم کو اور پورے ملک کو قرضوں میں جکڑ کے رکھ دیا۔ یہ ہے اس جنگ کا نتیجہ، بے وقتی اور بے وقاری عالمی سطح پر پھیلتی چلی جا رہی ہے پاکستان کے بارے میں۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان کا انٹرویو، پتہ چلتا تھا، فخر ہوتا تھا اپنے آپ کہ باہر، چونکہ نمائندہ تھا ہمارا، حالانکہ اس وقت میں کوئی شامل نہیں تھا، میں تو جس وقت وہ مصیبت میں آیا ہے تو میں نے چھلانگ ماری ہے کہ میں تیرے ساتھ، جس وقت لوگ اسے چھوڑ کے بھاگ رہے تھے۔ کوئی پریس کانفرنس، جس دن میرے سیالکوٹ سے عثمان ڈار نے وہ انٹرویو دیا کہ عمران خان پاکستان توڑنا چاہتا ہے، پاکستانی فوج کے خلاف ہے، اور ہمیں اس نے کہا کہ لڑ جاؤ، مر جاؤ، حملے کرو فوجیوں پر، تو میں نے کہا یار اس بکواس کے بعد عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ضروری۔ اگلے دن لاہور ہائی کورٹ کے اندر پریس بلوا کے میں نے پریس کانفرنس کر دی کہ میں عمران خان تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، تمہارے ساتھ ڈٹ کے رہنا۔ کوئی حیثیت ہے یا نہیں ہے، لیکن جذبے ہو، فیصلے ہوتے۔ ایک طرف دیکھیں یہ مہدی حسن کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، اس نے سوچا ہوگا چلو میں باعزت ہو جاؤں گا، عمران خان نے اسے انٹرویو دیا، میں بھی سامنے بیٹھوں گا، اور توبہ استغفار، وہ بےعزتی اپنی بھی کروائی ہے اور سارے دورے کا بیڑا غرق کروا کے رکھا۔ اللہ نے بیڑا غرق کرنا تھا نا دورے کا، آگئی ایک شمع جو
آ گیا کہ تمہارا انٹرویو پیش کر دی مدنیات، اس میں سر جوڑ کر بیٹھ کے کے پی کے والے اور بلوچستان والے کہ یہ ہماری مدنیات کے سودے ہونے شروع ہوئے، بھائی کان کھڑے کر لو۔ تو یہ ہے ناظرین کرام آپ کے ملک کی اس وقت حالت، یہ ہے وہ لوگ جن کا غلبہ اور اصطلاح ہے، جس کی وجہ سے پاکستان اور پاکستانی قوم مسلسل تیزی کے ساتھ تباہی کی طرف جا رہی ہے۔ اٹھیے، نہیں تو بربادی کے سوا کچھ بھی مقدر نہیں۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔